अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। बहुत से लोग इस बात को लेकर बड़े परेशान नज़र आते हैं कि हमारे घरों में जिन्नाती असरात महसूस होते हैं, हवाई असरात महसूस होते हैं, या ऊपर की हवाएं हमें महसूस होती है हमारे घरों के अंदर के इस तरह का कुछ है, और कभी कभी घबरा भी जाते हैं। या फिर बहुत से लोग इस तरह से परेशान होते हैं कि हमारे अंदर किसी ने या हम पर किसी ने जादू कर दिया है, मकान पर जादू कर दिया गया, या फिर जो है तिजारत पर जादू कर दिया गया, या दुकान पर जादू कर दिया गया, या किसी बंदे पर, किसी ख़ास, किसी पर्सनल पर, किसी पर जादू कर दिया गया, किसी बहन पर, बेटी पर, भाइयों पर, या किसी पर भी जादू कर दिया गया। तो इस तरह के मसाइल को लेकर के बहुत से लोग परेशान नज़र आते हैं। तो आइए इस ताल्लुक़ से मैं आपको कुछ वो बातें और वो पढ़ने की चीज़ें और वो दुआएं बताऊंगा कि जिसको आप पढ़ करके और आप इन सारी परेशानियों से निजात हासिल कर सकते हैं और अपनी ज़िंदगी को एक पुरसुकून और बेहतरीन ज़िंदगी बना सकते हैं। और ये वो चीज़ें हैं कि जो कुरान करीम के अंदर भी है, जिससे हमें काफ़ी फ़ायदा हासिल होगा, और ये वो दुआएं बताऊंगा कि जो हदीस मुबारका के अंदर भी मौजूद है, और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनके पढ़ने की तरगीब हमें दी है, ताकि हर इंसान और हर मोमिन इन शैतानी चीज़ों से बच सके। देखिए, ये ज़िंदगी है और इस ज़िंदगी के अंदर हर एक दूसरे का दुश्मन और हासिदीन, हसद करने वाले नज़र आते रहते हैं। तो हो सकता है, मुमकिन है कि कोई किसी पर कुछ करा दे। ये भी नहीं कहा जा सकता कि किसी ने कुछ करा दिया। आजकल तो छोटी छोटी बातों को लेकर के बेम कर लिया जाता है, वहम कर लिया जाता है। एक वसवसा दिल में आता रहता है कि किसी ने कुछ करा दिया है, कारोबार नहीं चलता, किसी ने कुछ करा दिया है, रिश्ते नहीं आ रहे, किसी ने कुछ करा दिया है, या घर में हालात बड़े ख़राब हैं, किसी ने कुछ करा दिया है। तो बात यही आती है घूम फिर करके, जब भी कोई मसला या मामला बिगड़ जाए तो किसी ने कुछ करा दिया है। कराना कुछ नहीं होता। हमारा जो यकीन है वो सही होना चाहिए कि अल्लाह के अलावा हमारा कोई कुछ नहीं कर सकता और कोई कुछ नहीं बिगाड़ सकता। ये तो हमारा यकीन होना चाहिए। दूसरी बात कि अगर इस तरह की अलामतें, इस तरह की निशानियाँ या इस तरह की चीज़ें पाई जाएँ कि जिससे ये कहा जा सकता है कि यकीनन इस बंदे पर जादू कर दिया गया है, और किसी माहिर ने बता दिया हो कि हाँ इस पर जादू है, और जादू के अलामात की वजह से ये बड़ा परेशान है, या इसके हालात धीरे धीरे बहुत ज़्यादा बिगड़ते जा रहे हैं, तो फिर हमें ठीक है, लेकिन इसके लिए अल्लाह तबारक व तआला से खुसूसी तौर पर दुआओं का इत्तिमाम करना चाहिए। अच्छा, दूसरी चीज़ क्या थी कि घरों में हवाई असरात या फिर जो है ऊपरी असरात या फिर जिन्नाती असरात महसूस होना, तो हमें इस वक्त क्या करना है। देखो, सबसे पहले वाला जो काम है कि जिनके घरों में जिन्नाती असरात या हवाई असरात महसूस होते हो, तो सूरह बकरा का एहतिमाम करें। रोज़ाना सूरह बकरा अपने घर में पढ़ने की जो है कोशिश जारी रखें। अगर ये नहीं पढ़ सकते तो कम से कम आयतुल कुर्सी और 3 कुल या 4 कुल औज़ु कुल या काफ़िरून, कुल वल्लाहु अहद, कुल औज़ु बिरब्बिल फलक और कुल औज़ु बिरब्बिन नास, ये पढ़ करके और अपने घर में सब पर दम कर लिया करें। और इसी तरीके से जिसमें असरात ज़्यादा हो उस पर पढ़ करके उसको पर दम कर दिया करें, उसको पिला दिया करें। या फिर घर के अंदर ये सारी चीज़ें हमें नज़र आती हो या महसूस होती हो, तो फिर ऐसी सूरत में हम पानी पर दम करके और पानी के छींटे दीवारों पर लगा दिए जाए। इंशाअल्लाह काफ़ी हद तक हमारे घरों में हमारे घर महफूज होंगे और अल्लाह तबारक व तआला हमारे घरों की हिफाजत फरमा लेगा। और अगर हो सके तो ये कुरान करीम की आयत जो मैं आपको बतलाता रहता हूँ बार बार, सूरह कलम यानी 29वें पारे के दूसरी सूरत है सूरह कलम, व इन यकादुल्लज़ीना कफ़रू लयुज़्लिक़ूनका बिअबसारिहिम लम्मा समिअु ज़िक्र व यक़ूलूना इन्नहु लमजनून वमा हुवा इल्ला ज़िक्रुल लिल आलमीन। इस आयत को भी शामिल कर लिया जाए, आयतुल कुर्सी पढ़ ली जाए, और फिर सुबह के वक़्त में और शाम के वक़्त में दोनों मरतबा पढ़ करके और जो है पानी पर दम करके और मकान के छींटे लगा दिए जाए। इंशाअल्लाह अल्लाह की ज़ात से उम्मीद है कि जो हवाई असरात या जादू या जो है जिन्नाती असरात सारी चीज़ें गायब हो जाएगी इंशाअल्लाह। अल्लाह की ज़ात से उम्मीद रख करके करिएगा। अच्छा, फिर उसके बाद में जिन लोगों पर अपने अंदर ये चीज़ें महसूस होती हो, तो फिर
صبح کے وقت میں آیت الکرسی، قل اعوذ برب الفلق اور قل اعوذ برب الناس یہ پڑھ کر کے اپنے اوپر دم کریں اور ایک پانی پر جو ہے دم کر کے اور اسے پی لیا جائے، اس کا ہمیں اہتمام کرنا۔ اگر یہ آیت یاد ہو جائے وَإِن يَكَادُ الَّذِينَ كَفَرُوا لَيُزْلِقُونَكَ بِأَبْصَارِهِمْ لَمَّا سَمِعُوا الذِّكْرَ وَيَقُولُونَ إِنَّهُ لَمَجْنُونٌ وَمَا هُوَ إِلَّا ذِكْرٌ لِلْعَالَمِينَ۔ اس آیت کو میں یا تو ویڈیو کے ڈسکرپشن میں دے دوں گا یا اس ویڈیو کے کمنٹس میں آپ کو یہ آیت لکھ کر کے دے دوں گا، تاکہ آپ اس کا اسکرین شاٹ لے کر کے اور آپ یاد کر لیں اور آپ اپنے لیے جو ہے اس کو پڑھ کر کے آپ صحت یاب ہو سکتے ہیں اور اسی طریقے سے پریشانیوں سے نجات حاصل کر سکتے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کے پڑھنے میں جو ہے کامیابی عطا فرمائے۔ تو یہ چیز ہو گئی۔ اچھا، جن لوگوں کو جادو کے اثرات معلوم ہوتے ہیں یا گھر میں بندش ہے یا اسی طریقے سے دکان میں بندش نظر آتی ہے، تو دکان میں اگر بندش ہے تو ہمیں سورہ یاسین کا اہتمام کرنا ہے، اور گھر پر بھی ہمیں سورہ یاسین کا تو کم سے کم اہتمام کر ہی لینا چاہیے۔ ان دو چیزوں کا تو دو جگہوں پر ہمیں اہتمام کرنا ہے۔ اور اسی طریقے سے ہمیں تجارت میں، کاروبار میں ہمیں بالکل بھی برکت نظر نہیں آتی اور ایسا نظر آتا ہے کہ کسی نے کچھ کرا دیا ہے، تو ایسی صورت میں یہ جو 4 صورتیں نا بڑی زبردست ہے اور بڑے کمال کی صورت ہے۔ اگر آپ اس کو 20 دن، 21 دن یا 40 دن تک آپ پڑھ لو گے، انشاءاللہ اللہ کی ذات سے امید ہے کہ ہر طرح کی وہ آفت، وہ بلا، وہ مصیبت کہ جس کو ہم یا تو جادو کہہ رہے تھے یا پھر جناتی اثرات کہہ رہے تھے، وہ ان ساری چیزوں کا اللہ تبارک و تعالی خاتمہ کر دے گا۔ اچھا، یہ 2 دعائیں اور یاد رکھے گا جو میں آپ کو ڈسکرپشن میں یا کمنٹس میں دے دوں گا، پہلا کمنٹ میں انشاءاللہ۔ تو کیا ہے 2 دعائیں؟ کہ اعوذ بکلمات اللہ التامات من شر ما خلق۔ اس دعا کو اچھے سے یاد کر لیجئے گا، اعوذ بکلمات اللہ التامات من شر ما خلق۔ اور دوسری دعا ہے بسم اللہ الذی لا یضر مع اسمہ شیء فی الارض ولا فی السماء وہو السمیع العلیم۔ اس کو صبح میں 3 مرتبہ پڑھیے گا اور شام کے وقت میں 3 مرتبہ اس دعا کو ضرور پڑھیے گا۔ اب پوری ترتیب کیا ہے میں آپ کو بالکل شارٹ طریقے میں سمجھا دوں کہ اگر گھر میں جنات ہیں یا جادوئی اثرات ہیں، سورہ بقرہ پڑھ سکتے ہو تو سورہ بقرہ پڑھنے کا معمول بنا لو، ٹھیک ہے۔ اگر گھر میں 2-3 افراد ایسے ہیں کہ جو سورہ بقرہ پڑھنا جانتے ہیں تو پھر آدھی آدھی کر لو، ایک ساتھ بیٹھ کر کے ایک ہی بندہ مکمل نہیں کر سکتا، کوئی بات نہیں، آدھا پارہ اس نے پڑھ لیا، آدھا پارہ دوسرے وقت میں اس نے پڑھ لیا، آدھا پارہ تیسرے وقت میں اس نے پڑھ لیا، آدھا پارہ چوتھے وقت میں اس نے پڑھ لیا۔ اس طرح کر کے ہمیں یہ جو تقریباً 2.5 پارے ہیں یہ مکمل کر لینا چاہیے، اور اگر ہو سکے سب سے بہتر ہے کہ ایک ہی بیٹھک میں پڑھ لیا جائے، لیکن ایسا بہت مشکل ہوتا ہے۔ اچھی بات تو سمجھ میں آ گئی۔ سب سے پہلا عمل کیا ہے؟ اگر سورہ بقرہ پڑھ سکتے ہو تو سورہ بقرہ پڑھیں، اور اگر نہیں پڑھ سکتے تو آیت الکرسی اور 4 قل پڑھ کر کے، اور پھر اس کے بعد جو آیت میں نے آپ کو یاد بتلائی تھی سورہ قلم کی، وَإِن يَكَادُ الَّذِينَ كَفَرُوا لَيُزْلِقُونَكَ بِأَبْصَارِهِمْ، اس کو پڑھ کر کے پانی پر دم کر کے، اگر خود مریض ہے تو اس پر دم کر کے وہ خود پی لے، اگر کوئی پلانا چاہ رہا ہے تو اس پر دم کر کے پانی پر اور اس کو پلا دیا جائے، اگر مکان کے اوپر ہے تو پانی پر دم کر کے اور مکان میں چھڑک دیا جائے، ٹھیک ہے۔ اگر ہوائی اثرات ہے تو پھر مکان پر چھڑک دیا جائے، دکان پر ہے بندش ہے تو پھر دکان پر اس پانی کو چھڑک دیا جائے، چھینٹے لگا دیے جائے۔ اچھے سے اس ترتیب کو سمجھ لینا ہے۔ اگر خود پڑھنا جانتا ہے تو خود پڑھے، خود نہیں پڑھنا جانتا تو اگر کوئی دوسرا پڑھ کر کے جو ہے اس کو پانی پر دم کر کے اور مریض کو پلا دیا جائے تو انشاءاللہ شفا ہوگی اور فائدہ ضرور حاصل ہوگا۔ اب ہمیں ادھر ادھر ٹھوکریں نہیں کھانا ہے، ادھر ادھر نہیں جانا ہے، بلکہ یہ جو مختصر وظائف اور اعمال اور جو چیزیں میں نے آپ کو بتلائی ہے ان کو اپنے ذہن میں رکھیں اور یاد کر لیجئے۔ انشاءاللہ آپ کو کچھ ہی دنوں میں ان ساری چیزوں کا فائدہ ضرور حاصل ہوگا۔ اس ویڈیو کو شیئر کیجئے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔